बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के इस्लामाबाद स्टूडियो से खबरनामे के साथ मैं हूं रिजवान रौनक। मैं हूं नाज़िया कमल। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। इज्तिमाई काविशों से माशी सूरत हाल बेहतरी की जानिब गामसन है। इस्लाहात और तंजीम नौ के एजेंडे पर अमल पैरा है। मुल्क के मफाद में सख्त फैसलों से गुरेज नहीं करेंगे। सख्त मेहनत और इत्तेफाक़ी राय से मंजिल पर पहुंचना है। निजकारी के अमल में शफाफियत यकीनी बनाएंगे। कौमी मईशत को नुकसान पहुंचाने में मुलविस अनासर का एहतसाब किया जाएगा। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ का वफाकी काबीना इजलास से खिताब। वज़ीर आज़म का तंबाकू, खाद और सीमेंट के शोबे में ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम मुआहिदे में फ्रॉड की तहकीकात का हुक्म। जिम्मेदारों के खिलाफ सख्त एक्शन होगा। कारोबारी और सियासी जिंदगी में ऐसा मुआहिदा पहले कभी नहीं देखा। ये फ्रॉड के सिवा कुछ नहीं था। सब कुछ मालिकान की मर्जी के ऊपर छोड़ दिया गया। मुआहिदे में पेनल्टी की शक ही नहीं डाली गई। बिजली चोरी की रोकथाम में भी कोताही बर्दाश्त नहीं होगी। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ। सऊदी अरब में आलमी इक़्तिसादी फोरम का खुसूसी इजलास। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ 28 और 29 अप्रैल को रियाद का दौरा करेंगे। सऊदी वली-ए-अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान और वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम के सरबराह डॉक्टर क्लास श्वाब ने उन्हें इस दौरे की दावत दी है। वज़ीर आज़म आलमी निज़ाम सेहत, इलाक़ाई रवाबित, शमूलियत पर मबनी तरक्की और तवानाई के शोबों में पाकिस्तान का मौक़िफ़ पेश करेंगे। मोहम्मद शहबाज शरीफ 4 और 5 मई को गैम्बिया का भी दौरा करेंगे। वज़ीर आज़म की सदारत में मौसमियाती तब्दीली काउंसिल का इजलास। वज़राए आला और वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर की भी शिरकत। शुरका का ग्रीन हाउस गैसेस के अखराज से मुतालिक पॉलिसी गाइडलाइंस पर गौर। वक्त के साथ चैलेंजेस में इजाफा हो रहा है। वफाक और सूबाई हुकूमतों को मिलकर माहौलियाती तब्दीली से मुतालिक पॉलिसी साजी करनी है। सूबों की मुशावरत के बगैर फैसला साजी का सवाल ही पैदा नहीं होता। वजारत मौसमियाती तब्दीली पॉलिसी मुसव्वदे पर तमाम स्टेक होल्डर्स को एतमाद मिले। मोहम्मद शहबाज शरीफ की हिदायत। मौजूदा दौर में माशी इस्तेहकाम के बगैर मुकम्मल खुद मुख्तारी का तसव्वुर मुमकिन नहीं। हम सब मिलकर टीम पाकिस्तान है। तरक्याती अमल में रखना डालने वालों की तमाम कोशिशें नाकाम होंगी। मनफी प्रोपेगेंडा और सोशल मीडिया ट्रोल्स अवामी खुशहाली के अमल से हमारी तवज्जो नहीं हटा सकते। मुल्क की तरक्की के सफर में अदम इस्तेहकाम बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर। सरमायाकारों के एतमाद की बहाली। स्टॉक एक्सचेंज में तेजी। 100 इंडेक्स में 771 पॉइंट्स का इजाफा। मार्केट 72,742 पर बंद हुई। चीनी शहरियों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए सिक्योरिटी कवायद पर मुकम्मल अमल दरामद किया जाएगा। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की वापसी पर काम तेज करने की हिदायत दी गई है। पुलिस को जदीद तकाज़ों पर उस्तवार करना तरजीह है। इस्लामाबाद के 27 थानों को मॉडल बनाने का मंसूबा मुकम्मल किया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी। मुस्लिम लीग नून पंजाब का लाहौर में इजलास। कायद मोहम्मद नवाज शरीफ से पार्टी सदारत संभालने की दरख्वास्त। शुरका की माशी इस्तेहकाम के लिए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की क़यादत में काविशों की तारीफ। मुस्लिम लीग नून वफाक और पंजाब हुकूमत के साथ खड़ी है। नवाज शरीफ की क़यादत में कमजोरियों पर काबू पाते हुए आगे बढ़ेंगे। सूबाई सदर राना सनाउल्लाह की लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। इसराइली फौज के हमले। मजीद 51 फलस्तीनी शहीद, 75 जख्मी। सिहोनी फौज की रफा के मशरकी इलाके में शदीद गोलाबारी। इज्तिमाई खबरों के मामले की तहकीकात के लिए शवाहिद महफूज बनाए जाएं। तर्जुमान अक़वाम मुत्तहिदा। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फौज की रियासती दहशतगर्दी। सौपुर में 2 नौजवान शहीद। काबिज फौज की कार्रवाइयों की वजह से इलाके में तालीमी इदारे बंद। मावराए अदालत कत्ल के बढ़ते वाक़यात पर मकबूजा वादी में खौफ व हिरास। हुर्रियत क़यादत का इंसानी हुकूक की आलमी तंजीमों से संगीन सूरत हाल का नोटिस लेने का मुतालबा।
भारत में लोकसभा इंतखाबात का दूसरा मरहला, 13 रियासतों में 88 नशिस्तों पर पोलिंग, 1206 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल, 1,67,000 पोलिंग स्टेशन पर 16 लाख इंतखाबी अमले की तैनाती। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एंटनी ब्लिंकन की बीजिंग में चीनी सदर शी जिनपिंग से मुलाकात, दो तरफ़ा ताल्लुकात और इलाकाई उमूर पर तबादला ख्याल। अमरीका चीन की इक़्तिसादी तरक्की में रुकावटें डाल रहा है, मुश्तरका नुक्ता नज़र के साथ कौल फ़ेल में तज़ाद नहीं होना चाहिए, सदर शी जिनपिंग की गुफ्तगू। नेशनल एकेडमी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स कराची में ख़वातीन मेला, थिएटर, म्यूजिक, शायरी समेत मुख्तलिफ शोबों में तख्लीकी सलाहियतों का मुजाहिरा, हौसलामंद ख़वातीन की पजीराई। फेस्टिवल 10 मई तक जारी रहेगा। T20 वर्ल्ड कप ट्रॉफी की एबटाबाद क्रिकेट स्टेडियम में तकरीब रूनुमाई। कल लाहौर में पाकिस्तान न्यूजीलैंड T20 मैच के दौरान भी ट्रॉफी की नुमाइश होगी। वर्ल्ड कप 1 से 29 जून तक अमेरिका और वेस्ट इंडीज में शेड्यूल है। और सऊदी प्रोफेशनल फुटबॉल लीग पॉइंट्स टेबल पर बेहतर पोजीशन के लिए अल रियाज की जद्दोजहद, अल अहली को अपसेट शिकस्त, 1 के मुकाबले में 2 गोल से कामयाबी। हेडलाइंस आपने जानी। खबरनामे में सबसे पहले आपको बताएं, वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने तंबाकू, खाद और सीमेंट के शोबे में ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम मुआहदे में फ्रॉड की तहकीकात के लिए कमेटी कायम करने का हुक्म दिया है। इस्लामाबाद में वफाकी काबीना इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि कौमी मईशत को नुकसान पहुँचाने में मुलव्वस अनासिर का एहतसाब किया जाएगा। मुल्क के मफाद में सख्त फैसले करते हुए इन पर अमल भी करेंगे। रिपोर्ट कर रहे हैं आगा मसूद खालिद। विफाकी काबीना इजलास में गुफ्तगू करते हुए वजीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि हमें पाकिस्तान के मफाद में न सिर्फ सख्त फैसले करना होंगे बल्कि उन पर पहरा भी देना होगा। उन्होंने कहा कि तवानाई के शोबे में बिजली चोरी का खात्मा और ट्रांसमिशन निज़ाम में बेहतरी हमारी तरजीहात में शामिल हैं। हमारा जो एजेंडा है रिफॉर्म्स का और रिस्ट्रक्चरिंग का, जो डीप रूटेड जो मैलेज जो है उसको बीमारी, उसका ख़ात्मा एंटीबायोटिक से नहीं होगा, बहुत मेजर सर्जिकल ऑपरेशन से होगा। बिजली की चोरी में कमी लाने के हवाले से और इसी तरीके से ट्रांसमिशन सिस्टम जो है उसको बहुत कमज़ोर है, उसमें बहुत ज़्यादा लॉसेस हैं, उसको मजबूत करने के लिए और किस तरह बिजली हम सस्ती कर सकते हैं। मुल्क के अंदर सरमायाकारी प्राइवेटाइजेशन के ऊपर बड़ी तेज़ी से चल रहे हैं। ये जो नुकसानात में हम कमी बतदरीज करते जाएंगे और अल्लाह ताला के फजल करम से पाकिस्तान ज़रूर कायद का पाकिस्तान बनेगा। वज़ीर आज़म ने कहा कि 2019 में उस वक्त की हुकूमत ने ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम का मुआहिदा किया, जिसके पहले फेज में तंबाकू, चीनी और सीमेंट के सेक्टर्स में मुल्क को अरबों रुपए का नुकसान पहुँचाया गया। ये ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम एक मुकम्मल फ्रॉड के अलावा कुछ नहीं था। अरबों खरबों जहाँ पर कौम की आमदन जहाँ पर आ सकती थी और जिसके लिए एक एहतमाम किया गया, उसको मुकम्मल तौर पर एक कलूजन के ज़रिए उसको बर्बाद कर दिया गया। ये हैं बदतरीन किस्म की मुजरमाना गफलत, और जो इसमें ज़िम्मेदारान हैं उसकी बाकायदा अकाउंटेबिलिटी और रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स की जाएगी। वज़ीर आज़म ने कहा कि मौजूदा हुकूमत की मुल्क की बागडोर संभालने के बाद IT समेत खेलों के सामान की बरामदात और तरसीलात ज़र में इजाफा हुआ है। हुकूमत की इज्तमाई कोशिशों के बाइस इक्तसादी इशारिये बेहतरी की जानिब गामजन हैं। आगा मसूद खालिद, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद।
اسلام آباد میں ہونے والے وفاقی کابینہ کے اجلاس میں PIA کے نجکاری کے عمل کے بارے میں بریفنگ دی گئی۔ بریفنگ میں بتایا گیا کہ 2 اپریل کو قومی اور بین الاقوامی اخبارات میں اظہار دلچسپی کے اشتہارات شائع ہو چکے ہیں اور 3 مئی آخری تاریخ ہے۔ اب تک متعدد کمپنیوں نے PIA کی نجکاری میں دلچسپی کا اظہار کیا ہے۔ کابینہ نے ہدایت کی کہ PIA کی نجکاری میں شفافیت کو یقینی بنایا جائے۔ شرکاء کو ایئرپورٹس پر سہولتوں کی بہتری کے لیے اقدامات کے بارے میں بھی آگاہ کیا گیا۔ کابینہ نے انسداد منشیات کے مقدمے نمٹانے کے لیے بلوچستان کے مکران ڈویژن میں ایک اضافی خصوصی عدالت قائم کرنے کی منظوری دے دی۔ اس خصوصی عدالت کا دائرہ کار پنجگور، کیچ، گوادر، ہب اور لسبیلا تک ہوگا۔ کابینہ نے ہدایت کی کہ خصوصی عدالت میں اچھی شہرت کے جج تعینات کیے جائیں اور استغاثہ کے عمل کو مزید مؤثر بنایا جائے۔ اجلاس میں رجسٹرڈ افغان مہاجرین کی میعاد میں 30 جون تک توسیع کرنے کی منظوری دی گئی۔ اس اقدام سے پروف آف رجسٹریشن کارڈ ہولڈرز مہاجرین پاکستان میں اسکولوں، بینک اکاؤنٹس اور دیگر سہولتوں سے استفادہ کر سکیں گے۔ اجلاس کو بتایا گیا کہ زرعی شعبے میں ٹیکنالوجی کے فروغ کے لیے ڈرون پالیسی سے متعلق مشاورت حتمی مراحل میں ہے۔ وزیراعظم شہباز شریف نے کہا ہے کہ پاکستان موسمیاتی تبدیلی کے مضر اثرات سے متاثرہ ممالک میں سر فہرست ہے۔ انہوں نے کہا کہ 2022 کی بارشوں اور اس کے نتیجے میں سیلاب سے ملک بری طرح متاثر ہوا۔ اسلام آباد میں پاکستان کونسل برائے موسمیاتی تبدیلی کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیراعظم نے کہا کہ خادم پاکستان کے ناطے سیلاب متاثرین کی مدد و بحالی کے ساتھ ساتھ دنیا بھر میں موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے پاکستان کا کیس لڑا۔ انہوں نے کہا کہ متعلقہ اداروں اور وزارتوں نے مل کر موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے انفراسٹرکچر بنانے کے لیے کلیدی اقدامات اٹھائے۔ شہباز شریف نے کہا کہ ملک بھر میں گرین ہاؤس گیسز اخراج کو روکنے سے متعلق اقدامات میں بہتری آئی ہے، جن کو مزید تیز اور مؤثر کرنے کی ضرورت ہے۔ وزیراعظم نے صوبوں سے مشاورت کے بعد کونسل کے آئندہ اجلاس میں مسودہ پیش کرنے کی ہدایت کی۔ اجلاس میں 4 صوبوں کے وزرائے اعلیٰ نے پالیسی سازی کے حوالے سے اپنے اپنے صوبے کے موقف سے آگاہ کیا اور تجاویز پیش کیں۔ اجلاس میں وفاقی وزراء سمیت وزیراعظم آزاد جموں کشمیر، وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان اور 4 صوبوں کے وزرائے اعلیٰ نے بھی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف 28 اور 29 اپریل کو سعودی عرب کا دورہ کریں گے اور ریاض میں ہونے والے عالمی اقتصادی فورم کے خصوصی اجلاس میں شرکت کریں گے۔ وزیراعظم 4 اور 5 مئی کو گیمبیا کا دورہ بھی کریں گے۔ تفصیل جانتے ہیں نمرہ سہیل سے۔ عالمی اقتصادی فورم کا خصوصی اجلاس سعودی عرب کے دارالحکومت ریاض میں منعقد ہو رہا ہے۔ 28 اور 29 اپریل کے دوران ہونے والے اجلاس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر خارجہ کی شرکت عالمی نظام صحت، علاقائی روابط، شمولیت پر مبنی ترقی اور توانائی کے شعبے میں پاکستان کے موقف کو پیش کرنے کا اہم ذریعہ ہوگی۔ انٹرنیشنل لیڈرز ہیں، ان کے ساتھ بھی ملاقاتیں ہوں گی۔ وہاں پر اکنامک اور ٹریڈ ایشوز پر موسٹلی فوکس ہوگا، اور پاکستان کا آپ جس طرح جانتی ہیں کہ اب اس وقت بہت زیادہ فوکس ہے فارن انویسٹمنٹ میں، ٹریڈ ڈپلومیسی میں، اکنامک کولیبوریشن میں، تو اسی چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے وزیر اعظم کی وہاں پہ ملاقاتیں بھی طے ہیں، اور فارن منسٹر بھی وہاں پر ہوں گے، ان کی بھی اسی طرح اپنے کاؤنٹر پارٹس کے ساتھ ملاقاتیں ہوں گی۔ وزیر اعظم کو عالمی تعاون، توانائی اور ترقی کے عنوان سے ہونے والے اجلاس میں شرکت کی دعوت سعودی ولی عہد محمد بن سلمان اور ورلڈ اکنامک فورم کے سربراہ ڈاکٹر کلاس شوزب نے دی ہے۔ دفتر خارجہ کے مطابق وزیر اعظم شہباز شریف 4 اور 5 مئی کے دوران OIC اجلاس میں شرکت کے لیے گیمبیا کا دورہ بھی کریں گے۔ اسلامی تعاون تنظیم اجلاس غزہ کی صورتحال کے تناظر میں انتہائی اہم ہے۔ دی آئیڈیا از کہ جو بھی OIC اور مسلم امہ کے مسائل ہیں ان پر گفتگو ہو۔ اس وقت سب سے اہم مسئلہ جو ہے وہ غزہ میں جو جینوسائیڈ ہو رہا ہے وہ ہے، اس کے علاوہ کشمیر پہ بات چیت ہوگی، اور اسلاموفوبیا اور بھی جو مسلم دنیا کے مسائل ہیں ان پر بات چیت ہوگی۔ گیمبیا میں اسلامی تعاون تنظیم اجلاس کے موقع پر وزیر اعظم اور وزیر خارجہ اپنے ہم منصب سے ملاقاتیں بھی کریں گے۔ اسلامی تعاون تنظیم اجلاس سے قبل OIC وزرائے خارجہ کونسل میں وزیر خارجہ اسحاق ڈار پاکستان کی نمائندگی کریں گے۔ نمرہ سہیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر نے کہا ہے کہ منفی پروپیگنڈا اور سوشل میڈیا ٹرولز ہماری توجہ پاکستان اور اس کے عوام کی ترقی اور خوشحالی کے لیے کام کرنے سے نہیں روک سکتے۔ آرمی چیف راولپنڈی میں گرین پاکستان انیشیٹو کانفرنس سے خطاب کر رہے تھے۔ ISPR کے مطابق جنرل سید عاصم منیر نے کہا کہ ہم سب مل کر ٹیم پاکستان ہیں، عوامی تعاون سے ترقی کے سفر میں رخنہ ڈالنے والوں کی تمام کوششیں ناکام بنا دیں گے۔ آرمی چیف نے کہا کہ آج کے دور میں معاشی استحکام کے بغیر مکمل خود مختاری کا تصور تک ممکن نہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کی خوشحالی اور ترقی کے سفر میں کسی قسم کا عدم استحکام برداشت نہیں کیا جائے گا۔
آرمی چیف نے کہا کہ آئیے ہم سب مل کر منفی قوتوں کو رد کریں اور اپنی توجہ پاکستان کی ترقی اور استحکام کے سفر پر مرکوز رکھیں۔ آرمی چیف نے کہا کہ پاکستان قدرتی وسائل سے مالا مال ہے۔ انہوں نے کہا کہ قوم کو مل کر ملک کی ترقی کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ آرمی چیف نے یقین دلایا کہ پاک فوج ملکی معاشی ترقی کو یقینی بنانے کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کرتی رہے گی۔ منصوبہ بندی اور ترقی کے وفاقی وزیر احسن اقبال اور قومی غذائی تحفظ کے وفاقی وزیر رانا تنویر حسین نے کانفرنس کے اختتامی سیشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ زرعی شعبہ پاکستان کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گرین پاکستان انیشیٹو سے زرعی شعبے میں مثالی ترقی آئے گی۔ کانفرنس کے شرکاء کو گرین پاکستان انیشیٹو کے تحت کثیر جہتی اقدامات پر بریفنگ دی گئی۔ ان اقدامات سے ملک میں ماڈل زرعی فارم، پانی کی بہتر مینجمنٹ اسکیمیں اور نئی جدید ٹیکنالوجیز پر بریفنگ بھی دی گئی۔ کانفرنس کے شرکاء کو زرعی شعبے میں غذائی تحفظ کو یقینی بنانے اور بہتر پیداوار کے حصول کے لیے سرمایہ کاری اور شراکت داری کے امور پر بھی آگاہ کیا گیا۔ کانفرنس کے سول اور عسکری حکام کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ کاروباری ہفتے کے آخری دن پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی رہی۔ انڈیکس 771 پوائنٹس اضافے کے ساتھ 72,742 کی سطح پر بند ہوا۔ تفصیل بتا رہے ہیں حسن ناصر صدیقی۔ پاکستان اسٹاک ایکسچینج میں کاروباری ہفتے کا اختتام ایک مرتبہ پھر مثبت انداز میں ہوا، جبکہ سیمنٹ، آٹو موبائل، کیمیکل، فرٹیلائزر اور تجارتی فنڈ سمیت بینکنگ کے شعبے میں لین دین کے بلند سودوں کے باعث 100 انڈیکس 771 پوائنٹس کے اضافے سے 72,742 کی سطح پر بند ہوا۔ اسٹاک تجزیہ کار کہتے ہیں کہ حکومت کی ترجیحات میں معیشت پہلی ترجیح ہونے کے باعث نہ صرف مقامی بلکہ بیرونی سرمایہ کار بھی پر اعتماد ہیں۔ IMF کا جو سٹینڈ بائی ایگریمنٹ ہمارا تھا، اس کے اندر ہم نے دیکھا کہ گورنمنٹ نے وہ جو سارے ریویوز تھے ان کو سکسیسفلی پاس بھی کیا، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ کافی 8-9 مہینے سے ہمارے انٹرسٹ ریٹ اوپر ہیں جو ہماری انفلیشن کو کم کرتے ہوئے جا رہے ہیں۔ ہم لوگ 37-38% انفلیشن نمبر سے ابھی انشاءاللہ 16-17% کے اوپر آنے جا رہے ہیں۔ اس سے ایکسپیکٹیشن یہ ہو رہی ہے کہ ملک کے اندر جو انٹرسٹ ریٹس ہیں وہ بھی آگے آگے کٹ ہوں گے، تاکہ پرائیویٹ سیکٹر کا کانفیڈنس بڑھے گا، آپ کی جاب کریشن وہاں پہ ہوگی۔ اس میں امپورٹنٹ فیکٹر جو ہے یہ ہے SIFC کے اندر گورنمنٹ نے ایک ہول آف دا گورنمنٹ اپروچ ڈالی ہے، جس میں سارے سٹیک ہولڈرز مل کے کام کر رہے ہیں اور فورن انویسٹرز کو لے کے آنے کے اوپر زیادہ توجہ دی جا رہی ہے۔ مجموعی طور پر 175 کمپنیوں کے حصص میں تیزی، جبکہ 175 کمپنیوں کے حصص میں ہی کمی اور 25 کمپنیوں کے لین دین میں کوئی تبدیلی نہیں ہوئی۔ مارکیٹ کا کاروباری حجم 54 کروڑ 11 لاکھ سے زائد رہا، جس کی مالیت 22 ارب 58 کروڑ روپے سے زائد تھی۔ حسن ناصر صدیقی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ شنگھائی الیکٹرک گروپ پاکستان میں توانائی کا بحران ختم کرنے کے لیے کوشاں ہے۔ گروپ نے پاکستان کے تھر کول بلاک 1 میں سرمایہ کاری کی ہے۔ شنگھائی الیکٹرک گروپ کے چیئرمین وو لی نے اپنے پاکستان کے حالیہ دورے میں وزیر اعظم محمد شہباز شریف اور خصوصی سرمایہ کاری سہولت کونسل کے عہدیداروں سے ملاقاتیں کی۔ انہوں نے SIFC کی کوششوں کو سراہا اور مزید غیر ملکی سرمایہ کاروں کو پاکستان میں سرمایہ کاری کی ترغیب دی۔ شنگھائی الیکٹرک گروپ پاکستان میں کوئلے سے چلنے والے بجلی گھروں میں اپنی سرمایہ کاری بڑھائے گا اور غیر ملکی پاور پلانٹس کو کوئلے پر منتقل کرنے میں مدد فراہم کرے گا۔ سرمایہ کاری سے پاکستان کا درآمدی کوئلے پر انحصار کم ہوگا اور توانائی کے درآمدی بل کو کم کرنے کے ساتھ ساتھ سستی توانائی فراہم کرنے میں بھی مدد ملے گی۔ صدر آصف علی زرداری سے داؤدی بوہرا برادری کے وفد نے ملاقات کی۔ ایوان صدر میں ہونے والی ملاقات میں مختلف امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ وزیر داخلہ محسن نقوی نے اسلام آباد کے سیکٹر F6 میں قائم پولیس خدمت مرکز کا دورہ کیا، جہاں انہیں شہریوں کو دی جانے والی سہولیات سے متعلق بریفنگ دی گئی۔ تفصیل جانتے ہیں عماد آوان سے۔ پولیس خدمت مرکز کے دورے کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کا کہنا تھا کہ وفاقی دارالحکومت میں جرائم کی شرح میں کمی لانا بہت ضروری ہے۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ اب تمام تھانوں میں FIR کا فوری اندراج ہوگا۔ نفری کی کمی پوری کرنے کے لیے 2000 اہلکار لا رہے ہیں۔ میکسیمم ٹھیک کر سکتے ہیں، میکسیمم سسٹم کو ٹھیک کر سکتے ہیں، نظام میں جتنی بہتری لا سکتے ہیں وہ لائیں گے۔ پبلک کو 3-4 چیزوں سے غرض ہے، کرائم نیچے آ جائے، ان کا کیس 100% رجسٹر ہو۔ اگر کوئی FIR رجسٹر نہیں کرے گا اپنا کرائم لیول نیچے لانے کے لیے تو وہ ذمہ دار خود ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ میں نے جب سے چارج سنبھالا ہے اسلام آباد سیف سٹی اب بہت بہتر حالت میں نظر آئے گا۔ انہوں نے کہا کہ مارگلا ٹریک پر پیٹرولنگ کا آغاز کر دیا ہے۔ چائنیز سیکیورٹی کے لیے انہوں نے فوری طور پہ آتے ہی کافی سٹیپس اٹھائے ہیں، انشاءاللہ وہ بھی انشور کر رہے ہیں۔ تو اگلے دنوں میں آپ کو اسلام آباد پولیس کی بہت ساری ایکٹیویٹیز بھی نظر آئیں گی
اور سب سے زیادہ ضروری ہمارے لیے کرائم کو نیچے لانا ہے۔ انہوں نے پولیس سہولت مرکز کے مختلف شعبے دیکھے اور فراہم کی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ آئی جی اسلام آباد پولیس سید علی ناصر رضوی نے بریفنگ دی۔ وزیر داخلہ کو بتایا گیا کہ شہری سہولیات کے 9 مراکز اسلام آباد پولیس کے تحت کام کر رہے ہیں، جن میں اب تک لگ بھگ 3,72,931 شہریوں کو سہولیات فراہم کی گئی ہیں۔ عماد اوان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ اسلام آباد میں میڈیا سے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا کہ چینی شہریوں کے تحفظ کے لیے سیکیورٹی SOPs پر مکمل عمل درآمد یقینی بنایا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ متعلقہ اداروں کو غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کی واپسی پر کام تیز کرنے کی ہدایات دی گئی ہیں۔ وزیر داخلہ کا کہنا تھا کہ پولیس کو جدید تقاضوں پر استوار کرنا ترجیح ہے۔ اسلام آباد کے 27 تھانوں کو ماڈل بنانے کا منصوبہ مکمل کیا جائے گا۔ انہوں نے کہا کہ اسلام آباد میں نیشنل فورینسک لیب پر کام کا بھی آغاز کر دیا گیا ہے۔ اور پاکستان کی سرزمین پر افغانستان سے لائے جانے والے غیر ملکی اسلحے کے استعمال کے ثبوت ایک بار پھر منظر عام پر آ گئے۔ یہ بات عیاں ہے کہ دہشت گردوں کو افغانستان میں امریکہ کا چھوڑا ہوا اسلحہ دستیاب ہے۔ دہشت گردوں کو ہتھیاروں کی فراہمی نے خطے کی سلامتی کو نقصان پہنچایا ہے اور پاکستان میں دہشت گردی میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ دہشت گردوں کو افغانستان میں امریکہ کا چھوڑا ہوا اسلحہ دستیاب ہونے کی وجہ سے پاکستان میں دہشت گردی میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ 24 اور 25 اپریل 2024 کو سیکیورٹی فورسز نے خیبر میں آپریشنز کے دوران سہیل عظمتو اور گل زرقاوی سمیت 3 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا۔ 22 اپریل کو پشین آپریشن میں مارے گئے دہشت گردوں سے غیر ملکی اسلحہ برآمد ہوا۔ 6 اپریل کو شمالی وزیرستان آپریشن میں مارے گئے 2 دہشت گردوں سے غیر ملکی اسلحہ برآمد ہوا۔ BLA دہشت گردوں نے 20 مارچ کو گوادر پورٹ کمپلیکس پر غیر ملکی اسلحہ سے حملہ کیا۔ 29 جنوری کو شمالی وزیرستان میں مارے گئے دہشت گرد نیک من اللہ سے غیر ملکی اسلحہ برآمد ہوا۔ 22 جنوری کو زوب میں مارے گئے 7 دہشت گردوں سے غیر ملکی اسلحہ برآمد ہوا۔ 19 جنوری کو ضلع میران شاہ سے پاکستان میں داخل ہونے کی کوشش کرنے والے دہشت گردوں سے غیر ملکی ساخت کا اسلحہ بھی برآمد کیا گیا۔ میر علی آپریشن کے دوران فائرنگ کے تبادلے میں دہشت گرد کمانڈر رازیب کھورے سمیت 5 دہشت گرد ہلاک ہوئے۔ غیر ملکی اسلحہ بھی ان دہشت گردوں سے برآمد ہوا۔ کلعدم BLA نے بھی غیر ملکی ساخت کے ہتھیاروں کا استعمال کرتے ہوئے نوشکی اور پنجگور اضلاع میں FC کیمپوں پر حملے کیے۔ زوب گیریزن حملے میں بھی TTP کی جانب سے غیر ملکی اسلحے کا استعمال کیا گیا۔ غیر ملکی ہتھیاروں سے لیس TTP کے دہشت گردوں نے چترال میں 2 فوجی چیک پوسٹوں پر حملہ کیا۔ میاں والی ایئر بیس حملے، ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے درابند میں ہونے والے دہشت گردی کے حملے میں نائٹ ویژن گوگلز اور امریکی رائفلز کا استعمال کیا گیا۔ افغانستان سے پاکستان آنے والی پیاز کی بوریوں سے جدید امریکی ساختہ M4 امریکی رائفل اور گرنیڈ برآمد کیے گئے۔ افغانستان سے جدید غیر ملکی اسلحے کی پاکستان سمگلنگ اور TTP کا سیکیورٹی فورسز اور پاکستانی عوام کے خلاف غیر ملکی اسلحے کا استعمال افغان عبوری حکومت کا اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے کے دعووں پر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ یورو ایشین ٹائمز کے مطابق پاکستان میں TTP کے دہشت گردوں کی کارروائیوں میں غیر ملکی ساخت کے اسلحے کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے۔ پینٹاگون کے مطابق امریکہ نے افغان فوج کو 4,27,300 جنگی ہتھیار فراہم کیے، جو انخلا کے وقت 3 لاکھ ہتھیار افغانستان میں رہ گئے تھے۔ امریکہ نے 2005 سے اگست 2021 کے درمیان افغان قومی دفاعی اور سیکیورٹی فورسز کو $18.6 ارب کا سامان فراہم کیا۔ امریکی انخلا کے بعد ان ہتھیاروں سے TTP کو سرحد پار دہشت گرد حملوں میں مدد دی۔ سب پر یہ بات عیاں ہے کہ دہشت گردوں کو افغانستان میں امریکہ کا چھوڑا ہوا اسلحہ دستیاب ہے۔ دہشت گردوں کو ہتھیاروں کی فراہمی نے خطے کی سلامتی کو خاطر خواہ نقصان پہنچایا ہے، بالخصوص پاکستان میں دہشت گردی میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ وزیر دفاع خواجہ محمد آصف نے قازقستان میں شنگھائی تعاون تنظیم کے وزرائے دفاع کے سالانہ اجلاس میں شرکت کی۔ اس موقع پر وزیر دفاع نے شنگھائی تعاون تنظیم کے دوست ممالک کے وزرائے دفاع سے بھی ملاقاتیں کی۔ ان ملاقاتوں میں باہمی دلچسپی کے مختلف شعبوں بشمول علاقائی سلامتی، انسداد دہشت گردی، افغانستان کی صورتحال، انتہا پسندی کے خطرات، سرحدی انتظامات اور میری ٹائم سیکیورٹی پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ خواجہ محمد آصف نے کہا کہ پاکستان کو غزہ کی صورتحال پر گہری تشویش ہے۔ انہوں نے کہا کہ مشرق وسطی میں 2 ریاستی حل ہی پائیدار امن کی کلید ہے۔ لاہور میں ہونے والے اجلاس میں وزیر اعلیٰ مریم نواز کو ایئر ایمبولینس منصوبے پر پیش رفت سے متعلق آگاہ کیا گیا۔ اپنے خطاب میں وزیر اعلیٰ نے کہا کہ پنجاب میں ایئر ایمبولینس سروس دور دراز علاقوں میں ہنگامی صورتحال میں استعمال ہوگی اور وقت کے ساتھ اس کے دائرہ کار میں وسعت ہوگی۔ مریم نواز نے کہا کہ انسانی جان سے بڑھ کر کچھ نہیں، اس مقصد کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائیں گے۔ ایمرجنسی کی صورت میں ایئر ایمبولینس سروس دیگر صوبوں کو بھی میسر ہوگی۔
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज से पाकिस्तान में हॉलैंड की सफ़ीर ने मुलाकात की। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर, हॉलैंड और पंजाब के दरमियान दो तरफा ताल्लुकात को बढ़ाने पर गुफ्तगू की गई। मुलाकात में तिजारती ताल्लुकात को बढ़ाने और सरमायाकारी के इम्कानात का भी जायजा लिया गया। लाहौर में मुस्लिम लीग नून पंजाब का इजलास हुआ, जिसमें नवाज शरीफ की पार्टी सदारत संभालने से मुताल्लिक करारदाद मुतफ़क़ा तौर पर मंजूर की गई। इजलास में मजमूई सूरत हाल का जायजा भी लिया गया। तफसील बता रहे हैं सादिक बलोच। नून लीग पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह ने दीगर पार्टी रहनुमाओं के हमरा न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए बताया कि बाकायदा साजिश और जब्र के तहत नवाज शरीफ को नून लीग की सदारत से हटाया गया था। राना सनाउल्लाह ने कहा कि नवाज शरीफ का बयानिया चलेगा, वो मुजाहिमत का हो या मफाहमत का। 2 हफ्तों में पार्टी सियासी बयानिया लाएगी। नून लीग बतौर पार्टी वफाक और पंजाब हुकूमत के साथ खड़ी है और पार्टी में कोई ग्रुपबंदी नहीं। अंडर द लीडरशिप ऑफ मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून आगे बढ़ेगी और इंशाअल्लाह हम उन कोताहियों पे या उन कमज़ोरियों पे जो हम में हैं यकीनन हैं, उनके ऊपर न सिर्फ हम काबू पाएंगे बल्कि पाकिस्तान के अवाम को ये हमारा आज का मैसेज है कि हम पाकिस्तान के अवाम को वही लीडरशिप फराहम करेंगे जिस लीडरशिप का पाकिस्तान के अवाम पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से अंडर दी लीडरशिप ऑफ मियां नवाज शरीफ जो है वो तवक्को रखते हैं। एक सवाल के जवाब में राना सनाउल्लाह ने कहा कि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा का बयान बतौर वजीर आला काबिल एतराज है। बानी पीटीआई का रवैया मुल्क की सियासत के लिए नुकसानदेह है, वो किसी के साथ बैठने को तैयार नहीं। जो बानी पीटीआई है उसकी जो हटधर्मी है, उसका जो नॉन पॉलिटिकल रवैया है, ये पिछले 14 साल से जब से धरने उसने शुरू किए हैं, 14 से 24 आ गया है, तो इसी की वजह से जो है वो मुल्क का सियासी निज़ाम और मुल्क जो है वो नुकसान उठा रहा है। नून लीग के रहनुमा ने कहा कि पार्टी में सदारत के अलावा दीगर ओहदों पर भी तब्दीली खारिज अज इम्कान नहीं। पाकिस्तान ने कहा है कि गजा के 2 अस्पतालों में इज्तमाई कब्रों का मिलना इंसानियत के ज़मीर के लिए धचका है। इस्लामाबाद में हफ्तावार ब्रीफिंग के दौरान तर्जुमान दफ्तर खारिजा मुमताज़ ज़हरा बलोच ने कहा कि पाकिस्तान गजा में इंसानी सूरत हाल और इज्तमाई खबरों के हवाले से इंक्वायरी के मुतालबे में अक़वाम मुत्तहिदा के साथ है। तर्जुमान ने कहा कि फ़लस्तीनी अवाम के खिलाफ मज़ीद मसालिम को रोकने के लिए फ़ौरी जंगबंदी का मुतालबा करते हैं। तर्जुमान दफ्तर खारिजा ने कहा कि ईरानी सदर के दौरे में ईरान पाकिस्तान गैस पाइपलाइन का मामला ज़ेर गौर आया। पाकिस्तान और ईरान ने तवानाई और बिजली के हवाले से भी उमूर पर गौर किया। एक सवाल के जवाब में तर्जुमान ने कहा कि हमने अमरीका का बयान देखा, अपनी तवानाई की ज़रूरियात पर अमरीका से राबते में है। पाकिस्तान की तवानाई की अपनी अहम ज़रूरियात हैं। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान तवानाई पर ताउन मौजूद है। बात करेंगे गजा की, जहां इसराइल की जानिब से फ़लस्तीनियों की नस्ल कुशी का सिलसिला जारी है। गजा की ईंट से ईंट बजाने के बाद सिहोनी फोर्सेज अब रफा पर बड़े हमले के लिए तैयार हैं। काबिज फोर्सेज मशरकी रफा पर मुसलसल तोपखाने से हमला कर रही हैं। फ़लस्तीनी वजारत सेहत के मुताबिक 24 घंटे के दौरान मजीद 51 फ़लस्तीनी शहीद और 75 ज़ख्मी हो गए। 7 अक्टूबर से अब तक गजा और मकबूजा मगरबी किनारे में इसराइल कम अज़ कम 34,356 फ़लस्तीनियों को शहीद और 77,368 को ज़ख्मी कर चुका है। काबिज फ़ौज के हमलों में बेल्जियम की इमदादी तंजीम का कारकुन और इसके अहल खाना जान की बाजी हार गए। तंजीम ने एक बयान में कहा कि इमदादी कारकुन अब्दुल्ला नेहान ने अपने 7 साला बेटे, 65 साला वालिद, 35 साला भाई और 6 साला भतीजी के साथ रफ़ा शहर के मशरक़ी हिस्से में इसराइली फ़ज़ाई हमले के बाद मारे गए। एनाबेल तंजीम के सरबराह ने हमले को इसराइल की तरफ से बैनुल-अक़वामी इंसानी कानून की एक और सरीहन खिलाफ वर्जी करार दिया है। बेल्जियम ने गजा में इमदादी कारकुन की हलाकत पर इसराइली सफ़ीर को तलब किया है। बेल्जियम के वज़ीर ख़ारजा हज्जा लजबीब ने एक्स पर कहा कि शहरी इलाकों और आबादियों पर बमबारी बैनुल-अक़वामी क़वानीन के मनाफी है, जो नाकाबिल कबूल फ़ेल है। वाक़े पर इसराइली सफ़ीर को तलब करके इससे वजाहत करने का कहा जाएगा। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल के तर्जुमान ने कहा कि गजा की इज्तमाई क़ब्रों से तमाम फ़ोरेंसिक शवाहिद को अच्छी तरह महफूज करना ज़रूरी है। बैनुल-अक़वामी तहक़ीक़ात के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के कानून साज ग्रुप के मैंडेट की ज़रूरत है, ताकि आलमी इदारे को इस तरह के मवाद को कानूनी तौर पर कब्ज़े में लेने की इजाज़त दी जाए। फ़लस्तीनी महकमा शहरी दिफा का कहना है कि वह गजा में 3 अलग अलग इज्तमाई कब्रों से मिलने वाली लाशों के हवाले से आज़ादाना तहक़ीक़ात में ताउन करेगा। अमरीकी उमूर ख़ारजा की तर्जुमान ने इस्तीफ़ा दे दिया है।
امریکی امور خارجہ کی عربی زبان کی ترجمان ہالا ریہرٹ نے غزہ کے بارے میں بائیڈن انتظامیہ کی پالیسی کے خلاف احتجاج کے طور پر اپنے عہدے سے استعفیٰ دیا ہے۔ ہالا نے سوشل میڈیا پر ایک بیان میں لکھا کہ اسلحہ نہیں، ڈپلومیسی اختیار کریں، امن اور اتحاد کے لیے طاقت بنیں۔ خاتون ترجمان دبئی ریجنل میڈیا ہب کی ڈپٹی ڈائریکٹر بھی تھیں اور 2006 میں فارن سروس میں بطور پولیٹیکل آفیسر شامل ہوئی تھیں۔ اس سے قبل امور خارجہ کے سیاسی اور عسکری امور کے ڈائریکٹر جوش پال اکتوبر میں مستعفی ہو گئے تھے۔ انہوں نے بھی غزہ جنگ کے تناظر میں اسرائیل کو ہتھیار فراہم کرنے کے بائیڈن انتظامیہ کے فیصلے سے اختلاف کیا تھا۔ امریکہ اور چین نے مختلف شعبوں میں تعاون اور عوامی روابط کو مضبوط بنانے پر اتفاق کیا ہے۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے چین کے صدر شی جن پنگ سے بیجنگ میں ملاقات کی اور اختلافات کو بھلا کر باہمی شراکت دار بننے کے عزم کا اعادہ کیا۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے چین کے صدر شی جن پنگ نے بیجنگ کے خدشات کو دہرایا کہ امریکہ اس کی اقتصادی ترقی کو دبا رہا ہے جبکہ چین امریکہ کی ترقی سے خوش ہے۔ امید ہے کہ امریکہ بھی چین کی ترقی کے بارے میں مثبت نقطہ نظر اپنائے گا۔ انہوں نے کہا کہ دو طرفہ تعاون کو فروغ دے کر دونوں ممالک ترقی اور خوشحالی کے اہداف حاصل کر سکتے ہیں۔ باہمی تعاون سے ہی مشترکہ کامیابیاں حاصل کی جا سکتی ہیں۔ چینی صدر نے کہا کہ مشترکہ نقطہ نظر کے ساتھ قول و فعل میں تضاد نہیں ہونا چاہیے۔ باہمی احترام، پرامن بقائے باہمی اور تعاون جیسے بہترین اصول مستقبل اور ترقی کے لیے رہنمائی کرتے ہیں۔ امریکی وزیر خارجہ نے کہا کہ ہمیں باہمی اختلافات کو پس پشت ڈال کر مضبوط تعاون کے لیے کوششیں کرنی چاہیے۔ امریکہ اور چین مواصلات، انسداد منشیات، مصنوعی ذہانت اور عوامی تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے اپنے چینی ہم منصب وانگ جی کے ساتھ بھی ملاقات کی۔ اس موقع پر گفتگو کرتے ہوئے وانگ جی نے کہا کہ چین امریکہ تعلقات مستحکم ہو چکے تھے لیکن اب ان میں منفی عوامل بڑھ رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ ان پر توجہ دینے کی ضرورت ہے تاکہ اختلافات کو مثبت طریقے سے حل کیا جا سکے۔ ملاقات، وفود کے تبادلے، مصنوعی ذہانت اور کیمیکل سپلائی کے حوالے سے بھی تبادلہ خیال کیا گیا۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹنی بلنکن نے بیجنگ میں نیوز کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ غزہ میں حالات پر قابو پانے کے لیے امریکہ مسلسل کوششیں کر رہا ہے۔ انہوں نے کہا کہ کوشش ہے کہ فلسطینیوں کو ان کی ضرورت کے مطابق امداد کی فراہمی ممکن بنائی جائے۔ اینٹنی بلنکن نے کہا کہ غزہ میں بچوں، خواتین اور مردوں کی موت کا دکھ ہے۔ امریکہ معاملے کو خوش اسلوبی سے حل کرنے کے لیے پرعزم ہے۔ اور بھارت کے غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں بھارتی فوج نے ریاستی دہشت گردی کی تازہ کارروائی کے دوران 2 کشمیری نوجوان شہید کر دیے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق قابض فورسز نے نوجوانوں کو ضلع بارہمولہ کے علاقے سوپور میں محاصرے اور تلاشی کی ایک پرتشدد کارروائی کے دوران شہید کیا۔ فوجیوں نے ایک نوجوان کو گولی مار کر زخمی بھی کیا۔ اس سے پہلے اسی علاقے میں بھارتی فوج کے 2 اہلکار ایک حملے میں زخمی ہوئے تھے۔ قابض انتظامیہ نے بھارتی فوج کے آپریشن کے پیش نظر آج سوپور کے تمام سرکاری اور نجی کالجز اور اسکولوں میں تعلیمی سرگرمیاں معطل کر دیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے ترجمان نے سری نگر میں ایک بیان میں بھارتی فوجیوں کے ہاتھوں 2 کشمیری نوجوانوں کے قتل کی شدید مذمت کرتے ہوئے عالمی برادری پر زور دیا ہے کہ وہ بھارت کو نہتے کشمیریوں کے خلاف جاری مظالم پر جواب دہ ٹھہرائے۔ ہندوتوا، RSS اور BJP کے غنڈوں نے کشمیری مسلمانوں کے خلاف مذہبی جارحیت جاری رکھتے ہوئے بھارتی فوج کے تعاون سے ضلع پلوامہ کے علاقے ڈڈسرا ترال کی ایک مسجد کے بعض حصوں کو نقصان پہنچایا۔ ہندوتوا غنڈوں نے قرآن پاک اور ایک مزار کی بھی بے حرمتی کی کوشش کی۔ BJP نہ صرف مقبوضہ کشمیر میں بلکہ پورے ہندوستان میں مسلمانوں کے مقدس مقامات پر حملے کر رہی ہے۔ کمیونسٹ پارٹی آف انڈیا مارکسسٹ کے رہنما محمد یوسف تارگامی نے ضلع کولگام میں ایک عوامی اجتماع سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھارتی حکومت کشمیریوں کی منفرد شناخت کو مٹانے کی منصوبہ بندی کر رہی ہے۔ انہوں نے کشمیریوں پر زور دیا کہ وہ ہندوتوا حکومت کے مذموم ایجنڈے کو ناکام بنانے کے لیے اتحاد و اتفاق کو فروغ دیں۔ بھارت میں عام انتخابات کے دوسرے مرحلے کے لیے ووٹ ڈالے گئے۔ لوک سبھا کی 88 نشستوں پر 13 ریاستوں میں لوگوں نے حق رائے دہی استعمال کیا۔ انتخابات میں کیرالہ ریاست کی تمام 20 سیٹوں پر پولنگ ہوئی۔ کرناٹکا میں 14، راجستھان میں 13 اور اتر پردیش کی 8 نشستوں پر ووٹ ڈالے گئے۔ دوسرے مرحلے کے لیے ڈالے گئے ووٹوں کی شرح 61% رہی۔ انتخابی عمل کے دوران مغربی بنگال سمیت مختلف ریاستوں میں امیدواروں کے حامیوں کے مخالفین کے ساتھ لڑائی جھگڑے کے متعدد واقعات بھی رپورٹ ہوئے۔ دوسرے مرحلے میں کانگریس کے رہنما راہل گاندھی، لوک سبھا کے سپیکر اوم برلا، اداکارہ ہیما مالنی، ارون گوول سمیت اہم امیدوار حصہ لے رہے ہیں۔ بھارت کے انتخابات میں جہاں مودی سرکار کو بہت سارے مسائل کا سامنا ہے، ملک میں بڑھتی ہوئی بے روزگاری میں بھی ان کے لیے سب سے اہم مسئلہ ہے۔ رائٹرز کی رپورٹ کے مطابق مودی سرکار بھارت کی نوجوان آبادی کے لیے ملازمتیں پیدا کرنے میں ناکام رہی ہے۔ 2010 سے 2019 کے درمیان 29% سے زیادہ نوجوان بے روزگار اور تعلیم یا تربیت یافتہ نہیں ہیں۔ انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کی حال ہی میں جاری رپورٹ کے مطابق ہر 3 میں سے 1 بھارتی نوجوان بے روزگار ہے۔
भारत में बेरोजगारी से तंग अवाम गैर कानूनी तौर पर अमरीका और बरतानिया और दूसरे ममालिक मुंतकिल हो रहे हैं। हाल ही में 40,000 से ज़ायद भारतीय गैर कानूनी तौर पर इसराइल में रोजगार के हुसूल के लिए जा चुके हैं। मोदी हुकूमत ने अपने दौर में अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों के खिलाफ नफरत अंगेज़ इक़दामात के सिवा कुछ नहीं किया। हर बार इंतखाबात करीब आने पर नौजवानों को रोजगार देने के वादे किए गए, मगर वो झूठ साबित हुए और अब भी ऐसा ही होने जा रहा है। और मोदी के दोबारा इक़्तिदार में आने के खदशे से भारतीय मुसलमान शदीद अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो गए हैं। मुसलसल 10 बरसों से इक़्तिदार में रहने के बाद मोदी दोबारा इक़्तिदार पर काबिज़ होने के लिए पर तोल रहा है। अपने 10 साला दौरे इक़्तिदार में मोदी सरकार ने अक़लियतों बिलखुसूस मुसलमानों को मुसलसल निशाने पर रखा और इन पर मज़ालिम के पहाड़ तोड़े गए। रवां साल भारत में मोदी सरकार की जानिब से CAA कानून में भी तरमीम कर दी गई, जिसके बाद भारतीय मुसलमानों से इनकी शहरियत का हक़ भी छीन लिया गया। 20 करोड़ भारतीय मुसलमान मोदी के ज़रिए हुकूमत अपने मजहब और बुनियादी हुकूक को लेकर निहायत तशवीश का शिकार है। 10 साल में भारत में अभी इस तरह से दंगाई चल रहा है कि आदमी रास्ते पे निकलने के लिए सोच रहा है कि यहाँ से किशनगंज जाने में क्या होगा। आपका सर्जिल इमाम कितना दिन से जेल में पड़ा हुआ है, कोई आवाज उठाने वाला है उसके लिए? इंसाफ जिंदा नहीं है, यहाँ इंसाफ का मर्डर हो रहा है। डांटना रोकना, लात मारा, नमाज पढ़ा मारा लात, ये क्या है? इबादत कर रहा है, मारता? नमाज पढ़ने के बाद तुम गिरफ्तार करना, गिरफ्तार करो। नमाज पढ़ता है उसे हालत में मारता है लात। हम एक आजाद मुल्क में रह के भी आज गुलामी का जिंदगी जी रहे हैं। खुलकर हम अपनी आवाज को नहीं रख सकते, अपनी बात को नहीं रख सकते। ये कैसा देश है? तालिबान रजीम के बाद खित्ते में बिगड़ती अमन और इस्तेहकाम की सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए तारीखी दोहा मुआहिदा किया गया, जिसका मकसद इलाके में अमन को यकीनी बनाना और 2 दहाइयों से जारी लड़ाई को ख़त्म करना था। ताहम तालिबान हुकूमत ने दोहा मुआहिदे पर अहद शिकनी करते हुए दहशत गर्दों की पुश्त पनाही शुरू कर दी। 29 फरवरी 2020 को अमरीका और अबूरी अफगान हुकूमत के दरमियान तारीखी दोहा मुआहिदे पर दस्तखत किए गए। मुआहिदे के बुनियादी उसूलों में दहशत गर्दों को अफगान सरजमीन किसी भी रियासत के खिलाफ इस्तेमाल करने की इजाज़त न देना शामिल है। ताहम तालिबान रजीम में दोहा मुआहिदे की धज्जियाँ उड़ा दी गईं। तालिबान अपने वादों से ही मुकर गए। अफगानिस्तान हमेशा से ही पाकिस्तान के लिए मुश्किलात का बायस रहा है और तालिबान हुकूमत में अब अफगान सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ दहशत गर्दी के लिए भी इस्तेमाल हो रही है। खित्ते में अमन अमान की सूरत हाल को बरकरार रखने के लिए तालिबान हुकूमत के लिए दोहा मुआहिदे पर अमल दरामद नागुज़ीर हो चुका है। पाकिस्तान के दिफा और तामीर तरक्की में अक़लियती बिरादरी ने बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया है और ये सिलसिला जारी है। पाकिस्तान की हिंदू बिरादरी का नौजवान कमलनाथ शर्मा हाल ही में पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकूल से ट्रेनिंग मुकम्मल करके पाकिस्तान आर्मी में बतौर ऑफिसर शामिल हुआ। इनकी पाकिस्तान आर्मी में सिलेक्शन खालिस्तान मेरिट की बुनियाद पर हुई, जो पाकिस्तान आर्मी के मेरिट सिस्टम की अक्कासी करता है। कैडेट कमलनाथ शर्मा सरजमीन पाकिस्तान की सरहदों की हिफाजत के लिए पुरअज़्म है। कहता है कि मैं इस पर फ़ख्र महसूस करता हूँ कि मुझे मेरिट पर फ़ौज में सिलेक्ट किया गया। नाम कमलनाथ शर्मा है। मेरा ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा के इलाके बनू से है। मैंने अपनी इब्तदाई तालीम बनू से ही हासिल की। मेरे जो वालिद साहब हैं वो फार्मासिस्ट हैं। बचपन में वालिद साहब अक्सर बनू कैंट लेकर जाया करते थे, तो वहाँ पर मैं सोल्जर्स को देखता था वर्दी में खड़े। तो मैं समझता हूँ उन्होंने एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया है मुझे आर्मी की तरफ, मतलब मोटिवेट किया है उन्होंने कि मैं आर्मी ज्वाइन करूँ। दिन रात मैंने मेहनत की। जब ISSB आया तो ISSB में मैंने अपनी बिल्कुल फर्स्ट अटैम्प्ट में 149 लॉन्ग कोर्स के लिए मैंने क्लियर कर लिया। ये जितनी भी चीज़ें थी ये सारी की सारी मेरिट के ऊपर थी। द रीज़न वॉज कि अक्सर चीज़ें सुनने को आपको मिलती भी हैं कि यार ये कोटे पे आया होगा। ऐसी कोई बात नहीं थी। आई वॉज फुली सिलेक्टेड ऑन मेरिट और मैं इस चीज़ पे फ़ख्र महसूस करता हूँ। मेरिट पे सिलेक्ट होके आर्मी में आए हैं। जिस वक्त मैं PMA में आया तो मेरे लिए कोई ऐसी चैलेंजिंग इन्वायरमेंट नहीं थी कि मैं हिंदू कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखता हूँ तो I'll be treated separately. I was not treated separately. PMA में आर्मी ने जिस तरह मेरा ख्याल रखा, मेरे ट्रेडिशंस का ख्याल, मेरे कल्चर का ख्याल, हर चीज़ A to Z. So this thing shows that army is a professional army. They know how to deal with each and every individual. मैसेज पहुंचाना चाहूँ अपनी कम्युनिटी को। पाकिस्तान इज़ अ फ्री कंट्री। पार्टीशन से पहले ही 13 अगस्त को कायद-ए-आज़म ने ये चीज़ बोल दी थी कि आप फ्री हैं, चाहे आप अपने मंदिर में जाएं, मस्जिद में जाएं या अपना गिरजा घर में जाएं। तो मैं समझता हूँ डिस्क्रिमिनेशन तो उसी वक्त खत्म हो गई थी। मेरिट की मैं खुद जिंदा मिसाल हूँ। आप जिस भी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, अगर आप मेहनती हैं, मेहनत कर सकते हैं, तो
आपको कोई रोक नहीं सकता। आई कंसिडर माई सेल्फ के आर्मी इज द बेस्ट प्लेटफॉर्म टू सर्व नेशन, टू सर्व योर ओन पीपल एंड टू वर्क फॉर द बेटरमेंट ऑफ पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान आर्मी पाइंदाबाद। वफाकी वज़ीर मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल से आलमी बैंक के ग्लोबल डायरेक्टर बराए गवर्नेंस आर्तुरो हिरेरा ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात के दौरान तरक्याती मनसूबों में बेहतरी लाने के लिए इस्लाहात पर तबादला ख्याल किया गया। वफाकी वज़ीर ने कहा कि हुकूमत मनसूबों की तकमील के मराहिल को जदीद खतूत पर उस्तवार करने के लिए इक़दाम कर रही है। मनसूबों की जाँच और इनसे बेहतर नताइज के हुसूल के लिए टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल यकीनी बनाया जा रहा है। बहरी उमूर के वफाकी वज़ीर कैसर अहमद शेख से चाइना ओवरसीज़ पोर्ट्स होल्डिंग कंपनी के चेयरमैन यो बो ने इस्लामाबाद में मुलाकात की। मुलाकात में मुख्तलिफ तरक्याती शोबों और गवादर बंदरगाह की कारकर्दगी और मुसाबकत को बढ़ाने के लिए ज़रूरी पॉलिसी सिफारिशात का तफसीली जायज़ा लिया गया। कैसर अहमद शेख ने इलाकाई तिजारत और इक़्तिसादी तरक्की के संगे बुनियाद के तौर पर गवादर पोर्ट और फ्री जोन की तरक्की के लिए बाहमी ताउन से आगे बढ़ने की यकीन दहानी कराई। चाइना ओवरसीज़ पोर्ट्स होल्डिंग कंपनी के चेयरमैन ने गवादर पोर्ट और फ्री जोन में ऑपरेशनल सरगर्मियों को आसान बनाने में वजारत बहरी उमूर के मुसलसल ताउन और कोशिशों को सराहा। ट्रेड और सर्विसेज से मुतालिक इस्लामाबाद में तरबियती वर्कशॉप का इनेकाद किया गया। वर्कशॉप के इख्तितामी सेशन से खिताब करते हुए वफाकी वज़ीर तिजारत जाम कमाल ने कहा कि ऐसी वर्कशॉप्स पॉलिसी बनाने में भी मुआविन साबित होती हैं। उन्होंने कहा कि इस तरह की मालूमाती वर्कशॉप्स में सूबों को भी शामिल करने की ज़रूरत है। कौमी असम्बली का इजलास स्पीकर सरदार अयाज सादिक की ज़ेर सदारत पार्लियामेंट हाउस इस्लामाबाद में मुनक़िद हुआ। इजलास में नफीसा शाह के तवज्जो दिलाओ नोटिस के जवाब में वफाकी वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान ने कहा कि सैलाब से मुतासिरा इलाकों में कौमी शाहराहों की मरम्मत के लिए टेंडर्स जारी कर दिए गए हैं। शाहराहों की मरम्मत का काम रवां साल दिसंबर तक मुकम्मल कर लिया जाएगा। उन्होंने कहा कि सखर हैदराबाद मोटरवे की तामीर तरजीही बुनियादों पर की जा रही है। बाबूसर टॉप में टनल की तामीर से गिलगित बल्तिस्तान में तरक्की के नए दौर का आगाज़ होगा। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक ने रूलिंग देते हुए कहा कि मुतल्लिका वजारतों के लिए जॉइंट सेक्रेटरीज और एडिशनल सेक्रेटरीज इजलास में अपनी हाजिरी को यकीनी बनाएं। मुतल्लिका वजारतों के अफसरान की गैर मौजूदगी में कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अरकीन असम्बली ने ज़राअत, मुल्क में अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल, सुई गैस और बिजली के बिलों में इजाफे, बिलों पर ऐवान की तवज्जो मबजूल करवाई। अरकान का कहना था कि मुल्की तरक्की के लिए हम सब को अपना किरदार अदा करना होगा। डेप्यूटी स्पीकर सैयद गुलाम मुस्तफ़ा शाह ने नामुंतखब रुकन फैसल अमीन खान से ओहदे का हलफ लिया। बाद में कौमी असम्बली का इजलास पीर की शाम 4 बजे तक मुलतवी कर दिया गया। सेनेट के अरकान की अक्सरियत ने मुल्क को दरपेश मसाइल के हल और जमहूरियत के इस्तेहकाम के लिए बर्दाश्त व तहम्मुल की ज़रूरत पर जोर देते हुए कहा है कि मुश्तरका मसाइल के हल के लिए तमाम सियासी जमातों को मिल बैठना चाहिए। सेनेट इजलास सोमवार दोपहर 3 बजे तक मुलतवी हो गया। तफसील राहील अंसार से। मुश्तरका इजलास से सदर मुमलिकत के खिताब पर वज़ीर पार्लिमानी अमूर आज़म नज़ीर तारण ने इजहार तशक्कुर की तहरीक पेश की, जिसे ईवान ने मंजूर कर लिया। तहरीक पर बहस में हिस्सा लेते हुए पीपल्स पार्टी की पार्लिमानी लीडर सेनेटर शेरी रहमान ने कहा कि उनकी जमात और रहनुमाओं ने माजी में सियासी इंतकाम का निशाना बनने के बावजूद कभी मुल्क की सलामती के लिए मसाइल खड़े नहीं किए। हमें मिलकर मसाइल हल करना होंगे। हमने जेन्युइनली नई शुरुआत करनी होगी, एक दूसरे को इज्जत देनी होगी। जब हम एक दूसरे को इज्जत देंगे तो ये पार्लियामान वो जगह है जहां, और इससे बेहतर कोई जगह नहीं है। इसकी कमिटीज हैं, इसका ये हाउस है, इसकी लॉबीज हैं, जहां आप बैठ के मुल्क का मुस्तकबिल संवार सकते हो। मुस्लिम लीग नवाज के पार्लिमानी लीडर सेनेटर अरफान सदीकी ने कहा कि उनकी जमात सियासी इंतकाम पर यकीन नहीं रखती। हमें बालगुल नजरी, सियासी बर्दाश्त और जमहूरी रवायात को मद्देनजर रखते हुए मुआशरा समेत सियासी इस्तेहकाम के लिए मिल बैठने की जरूरत है। हमारे साथ बैठे, हम आपकी इज्जत करते हैं, आपका एहतराम करते हैं। आप आए, हम मिल बैठ के इस हाउस के अंदर कम से कम एक ऐसा माहौल पैदा करें और इस हाउस से वो रोशनी फूटे जो इस सियासी इंतशार को खत्म कर दे, इस सियासी पोलराइजेशन को खत्म कर दे। एक ऐसा पैगाम हम दें जो हमारे लीडरों तक भी जाए। सेनेटर सैयद अली जफर ने कहा कि पाकिस्तान को जहालत, इंतहा पसंदी और गुर्बत जैसे चैलेंजेस का सामना है, जिन पर साइंस एंड टेक्नोलॉजी और म्यारी तालीम के जरिए काबू पाया जा सकता है। सदर मुमलिकत के खिताब पर बहस में हिस्सा लेते हुए अरकान सेनेट का कहना था कि सेनेट इत्तेहाद और वफाक की अलामत रहा है,
जहां हमेशा संजीदा माहौल गालिब रहता है। सियासी निज़ाम को इस्तेहकाम के लिए हमें इंतकाम की सियासत को दफन करके एक दूसरे को बर्दाश्त करने की रवायात को फरोग देने की जरूरत है। राहिल अंसार, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। इस्लामाबाद में हुकूक दानिश तंजीम और ऐवान सनअत व तिजारत की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ हुकूक दानिश से मुतालिक सेमिनार का इनेकाद किया गया। वज़ीर तिजारत जाम कमाल ने सेमिनार से खिताब में कहा कि हुकूक दानिश से तिजारत और शख्सी तख्लीक़ात के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाया जा सकता है। उन्होंने कहा कि हुकूमत ने पायदार तरक्की के हुसूल के लिए प्रोग्राम शुरू किए हैं, कोशिश कर रहे हैं कि आने वाले दिनों में मुल्क को दरपेश माशी चैलेंजेस से अच्छे और बेहतर अंदाज में निपटा जाए। ऐवान सनअत व तिजारत के सदर एहसन ज़फ़र बख्तावरी ने कहा कि इस्लामाबाद में IT सिटी का क़याम IT के शोबे को भरपूर तक़वियत देगा। उन्होंने कहा कि ताजिर बिरादरी के लिए बिजली की कीमतों में भी कमी होनी चाहिए। चेयरमैन हुकूक दानिश पाकिस्तान फ़ारूक अमल ने भी खिताब किया। चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा की सरबराही में 3 रुकनी बेंच ने सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्री में बाग इब्न कासिम पर हॉकर्स को ज़मीन अलाट करने की दरख्वास्त पर समाअत करते हुए कहा कि रिफाही प्लाट्स को कमर्शियल मकासद के लिए इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। पार्क्स और खेलों के मैदान आवाम के लिए मुख्तस होते हैं। KDA के वकील ने अदालत को बताया कि 1984 में रिफाही प्लॉट की गैर कानूनी अलॉटमेंट की गई थी, जिसे 2005 में मनसूख कर दिया गया। दरखास्त गुजार के वकील ने कहा कि सूबाई मुहतसिब ने ज़मीन की कमर्शियल अलॉटमेंट को दुरुस्त करार दिया था और सिंध हाई कोर्ट ने हॉकर्स को मुतबादिल ज़मीन या फिर मुआवजा अदा करने का हुक्म दिया था। सुप्रीम कोर्ट ने KDA का अलॉटमेंट मनसूखी का फैसला दुरुस्त करार दे दिया। नेशनल अकेडमी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स के तहत कराची में 16 रोज़ा ख़वातीन फेस्टिवल जारी है। तफसील बता रही हैं सिद्रा फातिमा। नेशनल अकेडमी ऑफ परफॉर्मिंग आर्ट्स के तहत सजा कराची में 16 रोज़ा ख़वातीन का मेला। मेले में ख़वातीन ने थिएटर, म्यूज़िक, शायरी, वर्कशॉप्स और क्लासिकल रक़्स परफॉर्म करते हुए तख्लीक़ी सलाहियतों के जौहर दिखाए। मेले के पहले रोज़ थिएटर प्ले बउनवान हर स्टोरीज पेश किया गया। पहली मरतबा नापा में प्रेजेंट किया जा रहा है इस नौइयत का ये फेस्टिवल, जिसमें हम ख़वातीन आर्टिस्ट को, प्रैक्टिशनर्स को सामने लेके आ रहे हैं। ये सारी ख़वातीन जो थी उनसे हम बहुत सबक सीखते हैं। फेस्टिवल में हौसलामंद ख़वातीन पर मबनी कहानियों को पेश करने वाले अदाकारों का कहना था कि स्टेज ही एक अदाकार की पहचान होता है और नाज़रीन की दाद हमारी हौसला अफजाई करती है। मेरा किरदार एक वाक़तन शख्सियत है और बहुत बड़ी हस्ती, लेकिन बहरहाल सिनफी बुनियाद पर उनके साथ अच्छा सलूक रवा नहीं रख पाया। उनकी कहानी से आप बार बार मिलते हैं, आपको लगता है कि ये तो मेरे साथ भी होता है। शहर कायद में होने वाले इस फेस्टिवल में फ़न के कदरदान बड़ी तादाद में शिरकत कर रहे हैं। 25 अप्रैल से शुरू होने वाला ये मेला 10 मई तक जारी रहेगा। ख़वातीन के एजाज़ में सजाए जाने वाले इस खुसूसी मेले का मकसद ख़वातीन को खुद मुख्तार बनाने के साथ साथ उनकी तख्लीक़ी सलाहियतों को उजागर करना है। सिद्रा फातिमा, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक मोहम्मद अहमद खान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा है कि मुल्क में तबाही का जिम्मेदार सिर्फ एक शख्स है जो इस वक्त जेल में है। उसी एक शख्स के सियासी निज़ाम को गैर मुस्तहकम करने की कोशिश से मुल्क को नुकसान पहुंचा। उनका मजीद कहना था कि हुकूमत किसान को हर सूरत रिलीफ देगी और गंदम खरीदारी में काश्तकार का इस्तेहसाल नहीं होने देंगे। ये असम्बलियाँ, ये पार्लियामेंट, ये अहले हल व अक़्द होती थी, ये होस्टेज हो गई है। आज अंदर एक बंदा दाखिल होता है, वो अपनी पार्टी के लीडर के नारे मार मार के यहाँ पे ना कानून बनता है, ना यहाँ पर बहस होती है, ना यहाँ पर तकरीर होती है। यहाँ पर सिर्फ एहतजाज होता है। और एहतजाज to what extent you want to exercise the right of protest at the cost of everything, at the cost of budget, at the cost of speech. खबर आबे में वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, बलोचिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों में वक्फे से कहीं हल्की और कहीं तेज़ बारिश। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान सबसे ज़्यादा बारिश ज़ियारत में रिकॉर्ड की गई। रिपोर्ट कर रहे हैं कोयटा से अजीज़ मरी।
مغرب کی سمت سے بننے والے سسٹم کے زیر اثر بلوچستان میں بارش کی تیسرے اسپیل کا آغاز ہو گیا۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 27 اپریل تک موسلادھار بارش کا اسپیل جاری رہنے کا امکان ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں سے رخشان ڈویژن میں نوشکی، چاغی اور خاران، مکران میں تربت، کیچ اور گوادر سمیت آواران وسطوں، پشین، نذیر آباد، جو، بھرنائی، زیارت اور بارکھان میں موسلادھار بارش سے برساتی ندی نالوں میں طغیانی سے سیلابی صورتحال پیش آ سکتی ہے۔ ڈسٹرکٹ ایئر ایڈمنسٹریشن اور متعلقہ اداروں کو ممکنہ صورتحال کے پیش نظر الرٹ کر دیا گیا ہے۔ گزشتہ رات بارش سے کولو، خاران اور گردنوا میں گرج چمک کے ساتھ بارش سے نشیب علاقے زیر آب آ گئے۔ مغربی ہواؤں کے زیر اثر بلوچستان کے علاقے چاغی میں بارش سے کئی کچے مکانات بھی گر گئے۔ گزشتہ 24 گھنٹے میں سب سے زیادہ بارش زیارت میں 17 ملی میٹر، پنجگور میں 15، مسلم باغ میں 9، پشین اور لورالائی میں 8، چمن میں 6، خوزدار میں 5، کوئٹہ اور دالبندین میں 4 ملی میٹر، بارکھان میں 2، جبکہ سیبی اور نوکنڈی میں 1 ملی میٹر تک بارش ریکارڈ ہوئی۔ ممکنہ صورتحال کے پیش نظر پی ڈی ایم اے اور ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کو الرٹ کر دیا گیا ہے۔ عزیز مری، پی ٹی وی نیوز، کوئٹہ۔ اور محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 3 روز کے دوران ملک کے بیشتر بالائی علاقے بارش کا سبب بننے والے سسٹم کے زیر اثر رہیں گے۔ تفصیل صدف افضل کی اس رپورٹ پہ۔ بادل ایک بار پھر خوب جم کر برسیں گے۔ وفاقی دارالحکومت کا موسم پھر سے سہانا ہو گیا ہے۔ ملک کے مختلف حصوں میں 29 اپریل تک آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کی توقع ہے، جبکہ بلوچستان میں بارش کے تیسرے سپیل کا آغاز گزشتہ رات سے ہی ہو گیا ہے۔ محکمہ موسمیات نے کئی علاقوں میں آندھی، تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ظاہر کیا ہے۔ رواں ماہ میں اپریل میں جو پورے پاکستان میں ہے وہ معمول سے زیادہ بارشیں ہو چکی ہیں۔ حالیہ بارشوں والا سلسلہ ہے جو پاکستان میں داخل ہوا ہے، اس سے جو دن کے درجہ حرارت ہیں ان میں خاطر خواہ جو ہے وہ کمی آئے گی۔ 4 سے 6 ڈگری سینٹی گریڈ جو ہے نا وہ دن کے درجہ حرارت جو ہے نا وہ مزید کم ہو جائیں گے۔ مقامی ندی نالوں میں موسلادھار بارش کے باعث سیلابی صورتحال اور بالائی خیبر پختونخوا، مری، گلیات، کشمیر اور گلگت میں لینڈ سلائیڈنگ کا بھی خدشہ ہے۔ این ڈی ایم اے نے تمام پی ڈی ایم ایس اور دیگر انتظامی اداروں کو کسی بھی قسم کی ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے الرٹ رہنے کی ہدایت کر دی ہے۔ یالہ باری اور تیز بارش کے باعث انسانی جانوں، کھڑی فصلوں اور کمزور انفراسٹرکچر کو نقصان کا بھی اندیشہ ہے۔ این ڈی ایم اے نے ہدایت کی ہے کہ کاشتکار فصلوں خصوصاً گندم کی کٹائی کے حوالے سے موسم کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے معمولات تشکیل دیں۔ صدف افضل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔